नेक लोगों की एक बड़ी खूबी ये बयान की गई है कि वो सच्ची तौबा करते हैं, वो अल्लाह से माफी मांगते हैं, वो तौबा व इस्तिगफार करते हैं। हमें सच्ची तौबा करने की जरूरत है। जो आदमी सच्ची तौबा करता है, अल्लाह ताला उसके गुनाहों को माफ फरमा देता है, अल्लाह ताला उसकी खताओं को बख्श देता है। जो आदमी तौबतुन नसूह करता है, अल्लाह ताला उसको क़यामत के दिन जन्नत में दाखिल फरमाएगा। वो आदमी कामयाब है जो सच्ची तौबा करता है, जो गुनाहों को छोड़ देता है, जो खराब कामों को तर्क कर देता है, जो अपनी जिंदगी को बदल लेता है। कब तक गुनाह करते रहेंगे, कब तक खराब काम करते रहेंगे? क्या अपनी जिंदगी को बदलने का वक्त नहीं आया है? क्या सच्ची तौबा करने का वक्त नहीं आया है? क्या अपने आप को नेक आदमी बनाने का वक्त नहीं आया है? हमें और आपको नेक आदमी बनने की जरूरत है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कायनात के इमाम, बनु इंसानियत के सरदार और रहमतुल लिल आलमीन बनाकर मबूस किए गए थे। अल्लाह ताला ने आपके तमाम गुनाहों को माफ फरमा दिया था। इसके बावजूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिन में 100 मरतबा से ज्यादा इस्तिगफार करते थे। क्या हम और आप अपने गुनाहों पर रोते हैं? क्या हम और आप सच्ची तौबा करते हैं? हमें और आपको सच्ची तौबा करने की जरूरत है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़क़ुल्तु इस्तग़फ़िरू रब्बकुम इन्नहु काना गफ़्फ़ारा युरसिलिस समाअ अलैकुम मिदरारा व युमदिदकुम बिअम्वालिन व बनीन व यजअल लकुम जन्नातिन व यजअल लकुम अनहारा रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। काबिल क़द्र सामीन कराम, मोहतरम बुजुर्गों, नौजवान साथियों, अजीज बच्चों और ख़वातीन इस्लाम, तौबा व इस्तिग़फ़ार करने वाला अल्लाह का महबूब और मुकर्रब बंदा बन जाता है। तौबा व इस्तिग़फ़ार करने वालों को अल्लाह ताला नेमतों से नवाजता है। जो आदमी अपने गुनाहों पर रोता है, अपनी खताओं पर आंसू बहाता है, अल्लाह तबारक व ताला उसके गुनाहों को माफ फरमा देता है। हमें सच्ची तौबा करने की जरूरत है। सच्ची तौबा करने वालों को अल्लाह ताला मालो दौलत की नेमत से नवाज देता है। सच्ची तौबा करने वालों के गुनाहों को अल्लाह ताला माफ फरमा देता है। तौबा व इस्तिग़फ़ार करने वालों को अल्लाह ताला बुलंद मकाम अता फरमाता है। तौबा व इस्तिग़फ़ार करने वालों के लिए अल्लाह ताला रहमत की बारिश नाज़िल फरमाता है। तौबा व इस्तिग़फ़ार करने वाला क़यामत के दिन बड़ी कामयाबी हासिल करेगा। हमें अपने गुनाहों पर रोने की जरूरत है, अपनी खताओं पर आंसू बहाने की जरूरत है। हर आदमी गुनाहगार है, हर आदमी खताकार है। सबसे बेहतर आदमी वो है जो तौबा व इस्तिग़फ़ार करता है, जो अपने गुनाहों पर रोता है, जो अपनी खताओं पर आंसू बहाता है, जो सच्ची तौबा करता है। अल्लाह ताला ने मोमिनों को सच्ची तौबा करने का हुक्म दिया है। अल्लाह का इरशाद है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा आसा रब्बुकुम युकफ्फिर अन्कुम सय्यातिकुम व युदखिलकुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहा अल-अनहार। ऐ मोमिनो, तुम सब अल्लाह के सामने सच्ची खालिस तौबा करो। करीब है कि तुम्हारा रब तुम्हारे गुनाहों को दूर फरमा दे और तुम्हें ऐसी जन्नतों में दाखिल फरमाए जिसके नीचे से नहरें जारी है। अल्लाह ताला ने मज़कूरा आयत करीमा में मोमिनों से खिताब किया है, आले ईमान से खिताब है। मोमिनों को तौबा व इस्तिग़फ़ार करने का हुक्म है। हमें और आपको सच्ची तौबा करने की जरूरत है। अल्लाह ताला सच्ची तौबा कबूल करता है। आइए पहले ये जान लेते हैं तौबतुन नसूह किसे कहते हैं, सच्ची तौबा किसे कहते हैं। उलमा ने कहा है, अगर गुनाह का ताल्लुक हुकूकुल्लाह से है, तौबा के अंदर चंद शराइत का पाया जाना जरूरी है। पहली शर्त यह है कि आदमी गुनाह को फौरन छोड़ दे। दूसरी शर्त यह है अपने गुनाह पर नादिम हो, अपने गुनाह पर शर्मिंदा हो। तीसरी शर्त यह है जिंदगी में दोबारा कभी गुनाह ना करने का अहद करे। अगर आदमी सच्ची तौबा करता है, अल्लाह ताला तौबा को कबूल फरमा लेता है। हमें सच्ची तौबा करने की जरूरत है। पर गुनाह का ताल्लुक हुकूकुल इबाद से है, किसी का हक लिया गया है, चाहे वो जमीन की शक्ल में हो, जब तक साहिब हक के हक को अदा नहीं किया जाएगा, अल्लाह ताला तौबा कबूल नहीं फरमाएगा। अल्लाह तबारक व ताला सच्ची तौबा करने वालों की तौबा को कबूल फरमाता है। हमें और आपको तौबतुन नसूह करने की जरूरत है। जो आदमी तौबतुन नसूह करता है, अल्लाह उसकी तौबा को कबूल फरमा लेता है। अल्लाह ताला उसके गुनाहों को माफ फरमा देता है। अल्लाह का इरशाद है, सूरह आल इमरान सूरह नंबर 3 आयत नंबर 135, वल्लज़ीना इज़ा फ़अलू फ़ाहिशतन औ ज़लमू अनफुसहुम ज़करुल्लाह फस्तग़फ़रू लिज़ुनूबिहिम वमन यग़फ़िरु ज़ुनूबा इल्लल्लाह वलम युसिर्रू अला मा फ़अलू वहुम यअलमून।
اور جب ان سے کوئی ناشائستہ کام ہو جائے یا وہ اپنی جانوں پر ظلم کر بیٹھیں وہ اللہ کا ذکر کرتے ہیں اور اپنے گناہوں کے لیے بخشش طلب کرتے ہیں، اور اللہ کے سوا کون گناہوں کو معاف کر سکتا ہے، اور وہ جان بوجھ کر کسی برے کام پر اڑ نہیں جاتے ہیں۔ نیک لوگوں کی ایک بڑی خوبی یہ بیان کی گئی ہے کہ وہ سچی توبہ کرتے ہیں، وہ اللہ سے معافی مانگتے ہیں، وہ توبہ و استغفار کرتے ہیں۔ ہمیں سچی توبہ کرنے کی ضرورت ہے۔ جو آدمی سچی توبہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی خطاؤں کو بخش دیتا ہے۔ جو آدمی توبۃ النصوح کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو قیامت کے دن جنت میں داخل فرمائے گا۔ وہ آدمی کامیاب ہے جو سچی توبہ کرتا ہے، جو گناہوں کو چھوڑ دیتا ہے، جو خراب کاموں کو ترک کر دیتا ہے، جو اپنی زندگی کو بدل لیتا ہے۔ کب تک گناہ کرتے رہیں گے؟ کب تک خراب کام کرتے رہیں گے؟ کیا اپنی زندگی کو بدلنے کا وقت نہیں آیا ہے؟ کیا سچی توبہ کرنے کا وقت نہیں آیا ہے؟ کیا اپنے آپ کو نیک آدمی بنانے کا وقت نہیں آیا ہے؟ ہمیں اور آپ کو نیک آدمی بننے کی ضرورت ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کائنات کے امام، بنو نوع انسانیت کے سردار اور رحمت للعالمین بنا کر مبعوث کیے گئے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کے تمام گناہوں کو معاف فرما دیا تھا۔ اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم دن میں 100 مرتبہ سے زیادہ استغفار کرتے تھے۔ کیا ہم اور آپ اپنے گناہوں پر روتے ہیں؟ کیا ہم اور آپ سچی توبہ کرتے ہیں؟ ہمیں اور آپ کو سچی توبہ کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے، اللہ تعالیٰ بخشنے والا ہے۔ جو آدمی گناہوں کو چھوڑ دیتا ہے، جو آدمی اپنی زندگی کو بدلنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے، جو آدمی سچی توبہ کرتا ہے، جو آدمی اللہ سے معافی مانگتا ہے، اللہ سے بخشش کا سوال کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے آدمی کو معاف فرما دیتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا انہ هو الغفور الرحیم۔ سورہ زمر سورہ نمبر 39 آیت نمبر 53۔ اے نبی آپ کہہ دیجئے، اے میرے بندو جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے، تم میری رحمت سے نا امید نہ ہو جاؤ۔ یقیناً اللہ تعالیٰ تمہارے تمام گناہوں کو معاف فرما دے گا، بے شک وہ بڑا بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ بڑا معاف کرنے والا ہے۔ جب آدمی سچی توبہ کرتا ہے، جب آدمی توبۃ النصوح کرتا ہے، جب آدمی گناہوں کو چھوڑ دیتا ہے، خراب کاموں کو ترک کر دیتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ توبہ کو قبول فرما لیتا ہے۔ ہمیں سچی توبہ کرنے کی ضرورت ہے۔ توبہ و استغفار کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ نعمتوں سے نوازتا ہے۔ جو آدمی اللہ سے معافی مانگتا ہے، جو آدمی اپنے گناہوں پر روتا ہے، جو آدمی اپنی خطاؤں پر آنسو بہاتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو نعمتوں سے نوازتا ہے۔ توبہ و استغفار کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ مال و دولت کی نعمت سے نواز دیتا ہے، اولاد کی نعمت سے نواز دیتا ہے، زمین اور جائیداد کی نعمت سے نواز دیتا ہے۔ اللہ کا ارشاد ہے سورہ نور سورہ نمبر 71 آیت نمبر 10 تا 12۔ فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا۔ تم سب اللہ تعالیٰ سے استغفار کرو، بے شک وہ بڑا بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ وہ تمہارے لیے آسمان سے موسلادھار بارش برسائے گا، مال اور بیٹوں کے ذریعے تمہاری مدد کرے گا، اور تمہارے لیے باغات اور نہریں جاری کر دے گا۔ کتنی بڑی بات ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے آدمی کو نعمتوں سے نوازتا ہے جو توبہ و استغفار کرتا ہے، جو سچی توبہ کرتا ہے، جو اپنے گناہوں پر روتا ہے۔ ہمیں اپنے گناہوں پر رونے کی ضرورت ہے، اپنی خطاؤں پر آنسو بہانے کی ضرورت ہے۔ اپنی زندگی کو بدل لیجئے، سچی توبہ کیجئے اور اپنے آپ کو نیک آدمی بنا لیجئے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، یا الہ العالمین تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، ہماری خطاؤں کو درگزر کر دے، کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما دے۔ آمین۔